औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद तिबिल कुलूबि व दवाइहा व आफियतुल अबदान व शिफाइहा व नूरुल अब्सार व ज़ियाइहा व आलिहि व सहाबिही दाइमन अबदा। मज़ीद नाज़रीन, वासिल उम्मत सेंटर के साथ आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। आज होम्योपैथिक की दवा जिसका हम जिक्र करेंगे उसकी जो अहम इलामात हैं वो मैं आपके साथ ज़रा शेयर करता हूँ। इस दवा की जो सबसे बड़ी खूबी है वो है अखराज खून को रोक देना। और ये कौन सा अखराज खून है? जिस अखराज खून के साथ बेहोशी और चक्कर आने की कैफियत जिस्म मरीज के अंदर मौजूद हो और मरीज पुरानी खूनी पेचिस का शिकार हो और जिसमें उसको म्यूकस भी साथ खारिज हो रहा हो और रहम से अखराज खून हो रहा हो और बार बार एबार्शन का खतरा रहता हो, हर दफा अस्काते हमल का डर लगा रहता हो और जो निचले पेड़ों के जो आज़ा हैं वो इतने ढीले ढाले हो गए हों कि वहां ईठन जैसा दर्द होता हो और पीप का अखराज बकसरत हो रहा हो और खून भी आता हो। तो इन तमाम इलामात के तहत होम्योपैथिक की जो बहुत अच्छी दवा है उसका नाम है ट्रिलियम पेंडोलम, जिसको शॉर्टकट में ट्रिलियम पेंड भी कहते हैं। तो ये थी वो ट्रिलियम पेंड के हवाले से बुनियादी इलामात। अब इंसानी आज़ा के हवाले से ट्रिलियम पेंड पर थोड़ी सी रोशनी डाल देते हैं। ट्रिलियम पेंड का जो मरीज होता है उसको सर में जो इलामात महसूस होती हैं वो कुछ ऐसे होता है कि पेशानी में दर्द होता है और पेशानी के दर्द के साथ मरीज ये महसूस करता है कि अगर कोई बोलेगा, यानी आवाज अगर कोई आएगी, कोई आवाज वो सुनेगा तो आवाज से उसका सर का दर्द बढ़ता है। अब कोई बोले, कोई म्यूजिक की आवाज हो, कोई हॉर्न की आवाज हो, जहाज गुजरने से कोई अगर जन्नाटेदार आवाज आती है तो इससे उसकी तकलीफ बढ़ जाती है, उसकी पेशानी का दर्द बढ़ जाता है। ये मरीज इंतहाई वहमी होता है और महसूस करता है कि इसका जो आंख का गोला है वो बढ़ गया है और इसको धुंध महसूस होती है और हर चीज इसको नीली नजर आती है और बाज मरीजों को इस दर्द के साथ नक्सीर भी चलती है। अगर इस मरीज कि मुंह की इलामात हम डिस्कस करें तो मुंह के हवाले से इसके मसूड़ों से खून आ रहा होता है और दांत निकलवाने के बाद भी जो खून आते हैं वो भी ट्रिलियम पेंड की इलामात में जाते हैं। अगर बुनियादी तौर पर जैसे हम देख रहे हैं कि पेचिस खूनी है या रहम से अखराज खून है, अब ये दांत या मसूड़े से भी खून है, तो ज़ाहिर ये हो रहा है कि ये अखराज खून की अच्छी अद्वियात में से एक दवा है। इसी मरीज की अगर मैदे की इलामात के हवाले से हम बात करें तो इस मरीज को शदीद गर्मी और जलन का एहसास होता है और ये जो जलन है ये मैदे से उठकर रिजा की नाली तक आ जाती है और मरीज को मैदे से खून आना शुरू हो जाता है। अब यहां भी अखराज खून की बात है। इस मरीज के अगर पखाने के हवाले से हम बात करते हैं तो इसको खूनी दस्त होते हैं, पुराने दस्त होते हैं, खूनी पेचिस होता है और बाज़ औक़ात इस मरीज को सिर्फ आता ही खून है और पखाना आता ही नहीं है, सिर्फ खून का खराज हो रहा होता है। ख़वातीन के अमराज के हवाले से ट्रिलियम पेंड पर हम अगर को डिस्कस करते हैं तो रहम से अखराज खून और ऐसा महसूस हो कि कमर और कूल्हे के टुकड़े उड़ जाएंगे
اس حد تک شدید درد ہوتا ہے، اور کمر کو باندھ لینے سے یہ مریضہ افاقہ محسوس کرتی ہے، اور ذرا سی حرکت کرتے ہی چمکدار خون کا اخراج شروع ہو جاتا ہے اور زور سے بہنے لگتا ہے۔ رحم کی رسولیوں کی وجہ سے جو خون کا اخراج ہوتا ہے وہ ٹریلیم پینٹ کی زد میں آتا ہے۔ اگر رحم اپنی جگہ سے ہٹ گیا ہے، رحم اپنی جگہ سے ٹل گیا ہے، ڈسلوکیٹ ہو گیا ہے، تو اس صورت میں بھی ٹریلیم پینٹ کو قطع نہیں بھلانا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ خواتین جو نیچے کے رخ دباؤ کا احساس کرتی ہیں، نیچے کے رخ جن کو دباؤ ہو رہا ہوتا ہے، ان کے لیے بھی یہ بڑی مؤثر ہے۔ اور مینسز بعض اوقات رک جاتے ہیں، موقوفی حیض جسے کہتے ہیں، اس میں یہ بہت اچھی دوا ہے۔ اور بچے کی پیدائش کے بعد اچانک خون جیسے گہرے سرخ رنگ کے اخراج ہو رہے ہوتے ہیں، اور بچے کی پیدائش کے بعد پیشاب اگر قطرہ قطرہ کر کے آ رہا ہے تو پھر بھی مریضہ کی دوا ٹریلیم پینٹ بنے گی۔ اس کے ریسپریٹری سسٹم کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں، یہ خواتین جو ٹریلیم پینٹ کی زد میں آ رہی ہوتی ہیں یا مرد، تو کھانسی اور اس کے ساتھ جن لوگوں کو خون آتا ہے، اب پھر یہاں بھی خون کے اخراج کی بات نکلی ہے کہ کھانسی ایسی جس کے ساتھ خون آ جائے اور پیپ کی طرح کا کف نکلتا ہو اور سینے کے نچلے حصے میں شدید درد ہوتا ہو، چیسٹ کنڈیشن ہوتی ہو، چیسٹ پین ہوتا ہو، سانس کی بقیدگی کی وجہ سے دم گھٹنے کا احساس ہوتا ہو، اور دورے پڑتے ہوں، چھینکیں بہت زیادہ آتی ہوں، گولی لگنے جیسا اگر درد محسوس ہوتا ہے، تو یہ ٹریلیم پینٹ ہی دوا بنے گی۔ یہ تھا ٹریلیم پینٹ کے حوالے سے ٹریلیم پینٹ کا تعارف اور اس کی چیدہ چیدہ علامات۔ عام طور پر ٹریلیم پینٹ کو مدر ٹنکچر فارم میں یا اس سے بڑی طاقتوں میں 30 طاقت میں 200 طاقت میں استعمال کروانا چاہیے، اور رزلٹ بہت اچھا آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سے کامل یقین ہے کہ آپ کو ہمارا ٹریلیم پینٹ کے حوالے سے یہ مختصر سا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کا بٹن ضرور دبا دیجئے گا، اور کمنٹس کا جو سیکشن ہے وہ ہمتاً آپ لوگوں کی رائے کے لیے، اظہار خیال کے لیے خالی ہوتا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ نئے آنے والے دوست جو پہلی دفعہ آج ہمارے چینل سے مستفید ہو رہے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو ضرور دبا دیجئے، تاکہ اسی قسم کی معلومات پر جو ہماری آنے والی ویڈیوز ہیں ان کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل سکے۔ نیک تمناؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ رب العزت پوری دنیا کے انسانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔